वेलकम बैक। हम बात करें अरशद शरीफ शहीद के केस के हवाले से, जो कि एक बड़े तवील अरसे के बाद अदालत के सामने आया, मगर वो भी उसमें भी बहुत सी जो है वो मसाइल है और मामलात हैं, अभी उसको भी देखना है। तो मैं उमर दराज आपसे जानना चाहता हूँ, अरशद शरीफ शहीद के हवाले से जो तहकीकात का मामला था, उसके MLA बनने में तकरीबन 1 साल लगा है, और फिर उसके बाद जो केस आज जिस तरह से सुना गया, जिस तरह से काज इसमें नाम आ गया, जिस तरह से उस पर एतराज़ सामने आया, वो भी आपके सामने है। और लेकिन दूसरी तरफ देखते हैं कि हत्या कि इज्जत बिल हो, पीका एक्ट हो, वो असम्बली से भी मंजूर होते हैं, फौरी तौर पर नाफिज भी हो जाते हैं। उस पर हमें ज़्यादा टाइम लगता हुआ दिखाई नहीं देता, चंद दिन में मामला जो हैं वो आगे बढ़ जाते हैं। तो ये फ़र्क क्यों है? उसकी वजह यह है कि अरशद शरीफ का जुर्म ज़ाहिर है सबको पता है वो जुर्म क्या है, तो उस तरफ कोई जाना नहीं चाहता। और फिर सूरत हाल ये है कि आपके इदारे जो कानून नाफिज करने वाले इदारे हैं, वो किसी जज साहब की साहबजादी से मुतल्लिक केस हो तो वो पुरानी 2 साल की CCTV फुटेजेस भी निकाल लेते हैं, वहाँ फुर्तियाँ भी दिखाते हैं, वारंट गिरफ्तारी भी जारी हो जाते हैं। लेकिन यहाँ हमारे जज साहिबान जो खुद तो हमें बताते हैं कि सच बोलना चाहिए, जो कहते हैं कि अगर आप हीट महसूस नहीं कर सकते तो फिर आप किचन से बाहर चले जाएं। तो लेकिन जब ऐसे मामलात आते हैं तो हमें उनका अमली तौर पे जो चीज़ें हैं वो बड़ी मुख्तलिफ किस्म की दिखाई देती हैं। मेरे ख्याल से ये एक ऐसा वाक़या है अरशद शरीफ साहब वाला, जिसके ऊपर चले हमारे तो वो सीनियर हैं थे, अल्लाह ताला उनकी दर्जात बुलंद करे, लेकिन यकीन माने कि उनके साथ जो कुछ हुआ, पाकिस्तान का हर आम शहरी जिसका हो सकता है सहाफत से कोई ताल्लुक भी ना हो, उसने सुन के भी वो दुखी हुआ, वो मंजर देख के भी। और फिर मेरा ख्याल है, हम जैसे कहते हैं ना दुनिया मिसालें दे रहे होते हैं तो हमें तरक्की याफ्ता दुनिया से सीखना चाहिए। अब तो मेरे ख्याल में ये कहना चाहिए हमें कीनिया की अदालतों से सीखना चाहिए, कम से कम उतना इंसाफ कर दे, उतनी हिम्मत बढ़ा दे। किसी को अगर आप उसमें नॉमिनेट नहीं करना चाहते, क्लीन चिट देना चाहते हैं, वही दे दे। कुछ कंक्लूड तो करें, कुछ पता तो चले कि आप सॉलिड कर रहे हैं। इस तरह से जस्टिस डिलेड जस्टिस डिनाइड वाली बात है कि इंसाफ की ताखीर जो है वो भी इंसाफ का इनकार होता है। तो मुझे नहीं लगता कि पाकिस्तान की अदालत को उतनी ही फुर्ती है जितनी फुर्ती प्रोसीजर एंड वो वाले एक्ट के ऊपर थी, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के ऊपर थी। मुझे नहीं लगता ये उतनी ही फुर्तियां हैं जितना मखसूस नशिस्तों के हवाले से है। मुझे नहीं लगता उतनी फुर्तियां जितनी किसी और केस में है। शायद ये तरजीह नहीं है, और इसलिए भी कि शायद ये जिस तरह मरियम कह रही थी कि एक मैसेज भी है कि पाकिस्तान के अंदर सच बोलना स्टिल एक जुर्म है, और पाकिस्तान के अंदर शायद किसी सहाफ़ी का खून इतना अर्जा है, और शायद के कल को कोई और वाकया हो जाए तो ये बताया जा रहा है, जो हम सुनते हैं ना कि इदारा जाती रिस्पॉन्स, कि इंसाफ के इदारे का क्या रिस्पॉन्स होगा जब पाकिस्तान के किसी भी निहत्ते शहरी के साथ या निहत्ते सहाफ़ी के साथ, सहाफ़ी के पास क्या है, कोई बंदूक है, कोई असलहा है? नहीं भाई, वो बोलता है, वो लिखता है, तो उसका अंजाम आपके सामने है। इस तरह की बहुत सारी मिसालें हैं, और ये एक बड़ा तकलीफ से पहलू है हम सब के लिए कि जहां हम बहुत सारे लोगों के लिए आवाज बनते हैं, या हम कहते हैं कि हम उनके नुमाइंदे हैं, तो जब या हम समझते हैं कि हम उनकी आवाज जहां पहुंचानी चाहिए पहुंचाते हैं, या जो लोग हुकूमत के अंदर हैं, इक़्तिदार के अंदर हैं, उनसे सवाल करते हैं, तो वो सवाल करने वालों के साथ क्या हो रहा है, बाकी फिर मजीद मेरा ख्याल है। अच्छा, मैं अब आपसे जानना चाहता हूँ मरियम नवाज, आप क्या समझती हैं कि एक और अहम मामला भी सामने आया है, और मैं अपने तमाम पैनलिस्ट के सामने ये सवाल ज़ाहिर है रखेंगे, आज बड़ा उस पर गुफ्तगू भी हो रही है। आज हुकूमत एक्शन लिया है, TLP के रहनुमा ज़हीर हुसैन शाह, उनकी गिरफ्तारी की गई है, और उसकी वजह जो है वो यही है कि उन्होंने चीफ जस्टिस पर फतवा जारी कर दिया। ऐसा क्यों? इसके पीछे आपको क्या वजूहात दिखाई दे रही हैं? और सिर्फ उन पर नहीं बल्कि 1400-1500 लोगों पर भी जो है वो मुकदमा दर्ज किया गया है। तो इस वक्त जो मुल्क की नहज है, जो सूरत हाल है, और जिस तरह के फतवे जारी किए गए, हम किस जानिब जा रहे हैं? देखिए, ये जो फतवा जारी होना था, ज़ाहिर है काबिल मुज़म्मत इक़दाम है। इस किस्म के फतवे जारी करना, इस किस्म की इंतहा पसंदी फैलाना, ये दुरुस्त नहीं है, और किसी भी शख्स के खिलाफ करना दुरुस्त नहीं है। और फिर एक फैसले की बुनियाद पर अगर आपको उससे मसला है तो आप उसको चैलेंज करें, आप कहीं पर उसके हवाले से कोई तामीरी बात करें। इस किस्म की धमकियां देना नहीं बनता। और फिर हुकूमत का आप एटीट्यूड देखें कि धमकियां दी, आज तीसरा दिन है। गुज़िश्ता रोज वज़ीर इत्तलात एक मुज़म्मत जारी कर देते, और उसके बाद मुज़म्मत के बाद भी कोई एक्शन नहीं लिया गया। फिर एक पूरा दिन गुजरा
اور آج صبح سے ہم نے دیکھا کہ وزراء کی لائن لگی ہوئی ہے پریس کانفرنسز کی، اور اس سے یہی تاثر آتا ہے کہ آپ کو آج اچانک یاد آیا، کہیں سے پریشر آیا کہ اب آپ کے چیف جسٹس کو اس طرح سے دھمکایا جا رہا ہے تو آپ بات کریں. آپ نے گزشتہ روز کیوں نہیں ایکشن لیا اور فوری طور پر گرفتار کیا جب تک ابھی بات اتنی نہیں پھیلی تھی؟ اور پھر وزیر اطلاعات کا، جو کہ وفاقی وزیر اطلاعات ہے، انہوں نے اپنے آفیشیل اکاؤنٹ سے اس ویڈیو کو پوسٹ کیا. جن کو نہیں بھی معلوم تھا ان کو بھی پتا چل گیا کہ یہ دھمکی لگائی گئی. اب اس قسم کا ایٹیٹیوڈ، اور پھر آج جو پہلی پریس کانفرنس سامنے آئی خواجہ آصف اور احسن اقبال صاحب کی، اس کے اندر ایک دفعہ بھی ٹی این پی کا نام نہیں لیا گیا. جب حکومت کے اندر اتنی ہمت نہیں ہے کہ آپ اس قسم کے گروہ کی، جو کہ پچھلے 5 6 7 سالوں سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ آتے ہیں، وہ کسی بھی جگہ پہ بیٹھ کے دھرنا لگاتے ہیں، حکومت کی ہمت نہیں ہوتی ان کو اٹھانے کی، ان کے جو مطالبات ہوتے ہیں ان کو ایز اٹ از ایکسیپٹ کیا جاتا ہے، پھر ان کو پیسے تھما کے واپس بھیجا جاتا ہے، پھر بھی ان کے خلاف کوئی فیصلے آتے ہیں تو اس پر عمل نہیں کیا جاتا. اس قسم کی دوبارہ ایک دھمکی کا انتظار کیا جاتا ہے، پھر جب وہ دھمکی لگتی ہے تو اس کے بعد دوبارہ سے پریس کانفرنسز ہوتی ہیں. ہم ایک سائیکل میں ہی گھوم رہے ہیں، چاہے وہ کوئی بھی معاملہ ہو، چاہے وہ معیشت کا معاملہ ہو، چاہے وہ اس قسم کی انتہا پسندی کا معاملہ ہو. پھر حکومت کا ایٹیٹیوڈ یہ، انہی کے دور میں 2017 کا بھی دھرنا ہوا، ان کو معلوم بھی ہے، فیصلہ بھی آیا پڑا ہے، نہ اس پر عمل کیا، نہ آج کچھ ٹھوس کیا. اب جو آپ بتا رہے ہیں اور جو ہم نے دیکھا کچھ دیر پہلے جو مقدمے کا اندراج ہوا، اس میں اتنے زیادہ لوگوں کو نامزد کر دیا. ہمیں بھی پتا، آپ کو بھی پتا، اس ملک میں مقدمے کس طریقے سے مینج ہوتے ہیں. ان دا اینڈ اس میں سے کچھ بھی نہیں نکلے گا، یہ وقتی خانہ پوری کے علاوہ کچھ بھی نہیں لگتا. تو اصل صحیح. جو فساد کی جڑ ہے اس کا سر کوئی نہیں کچلتا، نہ اس کے حوالے سے کوئی بات کرتا ہے. تو اس نے چلتے رہنا ہے سائیکل، اس نے نہیں رکنا. اگر حکومت نے اس کو اسی طریقے سے نام لیے بغیر ڈر ڈر کے ڈیل کرنا ہے، اور اصل جو اس ساری ہیٹ سپیچ کے پیچھے لوگ ہیں ان کو نہیں پکڑنا. ٹھیک ہے. اچھا، اسی پہ ثناء خان صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں؟ آپ کو پتہ ہے کہ یہی وہ جماعت تھی گزشتہ ہفتے جو ہے وہ فیض آباد کو بند کر کے بیٹھی تھی، اس کے بعد مذاکرات ہوئے، پھر ان کو واپس بھیجا گیا. اسی طرح دوسرا دھرنا بھی آیا، اس میں بھی ویسے بہت سی اور بھی سوالات جنم لے رہے ہیں. لیکن میرا سوال یہ ہے کہ اس وقت ہم نے دیکھا کہ حکومت خود بھی جب کوئی عدالتی فیصلہ آتا ہے اس پہ امپلیمنٹیشن کے حوالے سے تاخیر کا شکار، یا پھر فیصلہ جو ہے وہ مانا نہیں جاتا، مسترد کیا جاتا ہے، اس پہ عمل درآمد بھی حکومت نہیں کرتی. تو ایک پریسیڈنٹ تو خود حکومت نے بھی سیٹ کی ہے. اس کے بعد پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جس کسی کو چیف جسٹس کے یا معزز بینچ کے فیصلے پہ اعتراض ہو، وہ اس کے خلاف کوئی بھی بیان جاری کر دیتا ہے. اب نوبت یہاں پہنچی کہ فتوے جاری ہونے لگ گئے. دیکھیں، میں تو رپورٹر ہوں نجی، اور میں ہر چیز کانسپریسی تھیوری سے سٹارٹ کرتا ہوں. مسئلہ یہ ہے کہ یہ اچانک اس قسم کا پبلک میں آ کے ایک ٹی ایل پی کی پارٹی کا سینئر نائب صدر ایک بیان دے، فتویٰ دے، یہ کوئی آپ کیا سمجھ رہے ہیں یہ آرگینک کام ہے کوئی اچانک؟ یا یہ آرگینک تھا کہ ٹی ایل پی آ کے فیض آباد بیٹھ گئی؟ تو یہ پاکستان کی جو آپ کو ہسٹری ہے ان چیزوں سے بھری پڑی ہے. ہر چیز کا ایک مقصد ہوتا ہے، اور یہ کسی مقصد کے تحت کیا، اور اس مقصد کیا ہوگا یہ آنے والے دنوں میں آپ کو سمجھ آ جائے گا. جب ایک ان کے مخالف جماعت کو سپریم کورٹ پہ، آپ کی ہائی کورٹ پہ، ہر جگہ سے ریلیف ملنا شروع ہو جائے. ماضی میں بھی آپ دیکھ لیں نا، اسی قسم کے ہوتے تھے نا. کبھی ٹی ایل پی کا کوئی پتہ نہیں ہوتا کس وقت آ کے بیٹھ جائے. کسی زمانے میں مقصد کچھ اور تھا، اب زمانے کا اب مقصد کچھ اور ہے ان کے. تو اس کا بھی ایک مقصد تھا، اور وہ مقصد کیا ہوگا وہ آپ کو نظر آ جائے گا. آیا کہ وہ چیف جسٹس پہ کوئی پریشر ڈالنا ہے، عدالتوں پہ پریشر آنا ہے، جو بھی آنا ہے وہ آنے والے دنوں میں آپ کو پتہ چل جائے گا کہ اس بیان کا بھی ایک مقصد تھا. ورنہ جو ایف آئی آر درج کی گئی ہے 1500 لوگوں کے خلاف، جب ایک ایف آئی آر ہو جائے تو وہ کمزور ایف آئی آر ہوتی ہے، پھر وہ مضبوط ایف آئی آر نہیں ہوتی، اور نامعلوم بھی اس میں وہ بہت سارے. تو آپ کی سٹارٹ ہی، اور کل پرسوں سے یہ ساری چیز آ رہی تھی. آج اچانک حکومت کو خیال آیا، نکل آئے سارے وزیر پریس کانفرنس سے کرنے. بھئی یہ تو آپ کا جو قانون ہے، لینڈ آف لا ہے، اس کو بغیر کسی پریشر کے اور حکومت کی ڈائریکشن کے اس کو اسی وقت ایکشن میں آ جانا چاہیے تھا، اور اس پاگل شخص کو اٹھا کے لے جانا چاہیے تھا اور بند کر دینا چاہیے تھا. جو ایک چیف جسٹس صاحب پاکستان کو کھلے پبلکلی دھمکی دے رہا ہے، اور اس کے لیے رینسم کی رقم اناؤنس کر رہا ہے کہ ان کو مار دیا تو 1 کروڑ روپے انعام دوں گا. تو بھائی یہ کیسا ملک ہے؟ یہاں کہنا پڑتا ہے یہ تو آپ کا قانون ہی نہیں ہے، لا ہی نہیں ہے ادھر. اسی وجہ سے وہ گناہوں کے بعد کہہ رہا ہے، اور 2 دن بعد
सनाउल्लाह खान साहब, सिस्टम को फौरी हरकत में आना चाहिए था, वो नहीं आया। सिस्टम तो छोड़ें, हुकूमत को भी 2 दिन बाद ख्याल आया कि नहीं एक्शन कर लेना चाहिए, और वो भी इस किस्म की कमजोर एफआईआर जिसका आप जिक्र कर रहे हैं। लेकिन वो जो दाल में काले वाली बात की जा रही है वो क्या है? खुद हुकूमत कह रही है, उनके वज़रा बात कर रहे हैं, वो कह रहे हैं जनाब इसके पीछे सियासी मकसद है, सियासी मकसद है, मगर कोई ये नहीं बता रहा सियासी मकसद क्या है। आप क्या समझते हैं, हुकूमत क्या कहना चाह रही है, किस नौयत का सियासी मकसद की जानिब इशारा कर रहे हैं? देखिए, ये तो आप इसको प्रिडिक्ट नहीं कर सकते कि क्या है, लेकिन चाल कोई ना कोई चाल ही होती है। आप मुझे बताएं, एक शख्स खुद कहता है कि आओ मेरे ऊपर पत्थर मारो, ये तो अपने ऊपर पत्थर मारने वाली बात है ना, कि बंदा एक किस किस्म की खड़ी होकर बात कर देता है, वो भी पाकिस्तान की जो कॉन्स्टिट्यूशनल एक सबसे बड़ा ओहदा है उसके लिए। तो फिर आप इस मुल्क से क्या तवक्को इन लोगों से कर सकते हैं? तो मकासद तो लाजमी होंगे, मैंने आपको पहले बताया, मकासद जरूर है, और मकासद जाहिर होंगे आपके वक्त के साथ साथ। उसके पॉलिटिकल ऑब्जेक्टिव्स हैं, मैं बताया जा सकता है कि क्या मकासद। ठीक है, वक्त बताएगा। लेकिन जाते जाते इब्राहिम अब्बासी, आप कमेंट कीजिएगा, बताइएगा ये क्या चल रहा है, क्या सूरत हाल है? फतवे जारी हो रहे हैं, उस पर 2 दिनों बाद डिलेड एक्शन आ रहे हैं और बड़ी कमजोर एफआईआर कट रही हैं। देखें, ये बड़ा नाकाबिल कबूल है किसी भी शख्स के खिलाफ इस तरह कोई अगर फतवा जारी करे, ख़ास तौर पर कत्ल की धमकी दे। दूसरी तरफ हुकूमत की मुनाफकत आप ये देखें, चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ उन्होंने उसके जो धमकी दी जिस शख्स ने, उस 2 दिन के बाद आपने एफआईआर जो है वो काट दी, कार्रवाई का आगाज़ किया। दूसरी प्रेस कॉन्फ्रेंस आपने कर दी, लेकिन जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के खिलाफ जो मुहिम चली उसके ऊपर किसी वजीर ने कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, कोई किसी ने ट्वीट नहीं किया, बल्कि जसमिया कोई कानून हरकत में नहीं आया। ये कहा भी गया कि सवाल है अटॉर्नी जनरल, और ये सवाल बिल्कुल हम छोड़े जा रहे हैं। इब्राहिम बड़ी आम बात कर रहे हैं कि फिर जजेस पर जब उन पर कीचड़ उछाला जाता है तो यकीनी तौर पर यह सवाल बनता है। इसी के साथ ही इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।